खैमा इज्तिमा में दाखिले का एक ही दरवाजा था, और जैसे खुदा यीशु मसीह ने भी कहा कि दरवाजा मैं हूं, अगर कोई मुझसे दाखिल हो तो निजात पाएगा। और बाकी जो था वो ये चारों तरफ से ये खैमा इज्तिमा ये बंद था, इसकी एंट्रेंस सिर्फ एक ही रास्ते से हो सकती थी। और हम देखते हैं कि पाक तरीन मुकाम में दाखिल होने के लिए और जो था पाक मुकाम में दाखिल होने के लिए जो भी थे ये पर्दों से सेपरेशन की गई। अच्छा, और जो बाहरी दरवाजा है ना बेसिकली वो इसमें खुदावंद यीशु मसीह को जाहिर करता है, और जो पाक मुकाम है, ठीक है, उसका पर्दा जो है वो पाक रूह की तरफ हमें उसकी हजूरी में लेके जाता है। जब हम बपतिस्मा ले लेते हैं तो हमें पाक रूह इनाम में मिलता है, और इसी तरह फिर उसके बाद जो हम पाक तरीन मुकाम जिनके खुदा के बाप की हजूरी में जा सकते हैं, हाजिर हो सकते हैं। तो ये है हमारा रूट। अच्छा, और यीशु मसीह ने भी कहा है कि राह और हक और जिंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। अच्छा, अब जो ये दरवाजा था इसका जो मुंह था वो मशरिक की तरफ था, और बाइबल में जो मशरिक है वो खुदा से दूरी को जाहिर करता है। जैसा आदम और हवा को जब सजा मिली तो उन्हें मशरिक की तरफ निकाला गया था, और काइन ने भी जब गुनाह किया था तो उसे भी मशरिक की तरफ और जाना पड़ा था। और इसीलिए मसीह खुदावंद ने जब यरूशलेम में अपना शाहाना दाखिला किया था तो उन्होंने मशरिकी दरवाजे को ही चुना था, ताकि शरीयत की जो है वो तमाम बातें जो है वो जो है वो पूरी हों। और ये जो दरवाजा था इसका रुख बिल्कुल हैकल की तरफ था, हैकल के सामने की तरफ जाता था, और ये वही मुकाम था जहाँ से यीशु मसीह आसमान पर भी उठाए गए। और फरिश्ते ने कहा कि जिस तरह तुम उसको जाते देखते उसी तरह वो वापस भी आएगा। तो और क्या आपको मालूम है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो इसी मुकाम पर वापस आएंगे, और जैसे ज़करिया नबी की भी पेशन गोई पूरी होगी कि लिखा है कि और उस रोज वो कोई जैतून पर जो यरूशलेम के मशरिक में वाक़या खड़ा होगा, और कोई जैतून बीच से फट जाएगा और उसके मशरिक से मगरिब तक एक बड़ी वादी हो जाएगी, क्योंकि आधा पहाड़ शमाल को सिरक जाएगा और आधा जनूब को। अच्छा जी, अब ये जो है ये दरवाजा जो है जो मशरकी है दरवाजा जिसको कहते हैं गोल्डन गेट के नाम से भी जाना जाता है, और ये जो है ये बंद है। और इसको जो है सुल्तान सुलेमान अव्वल ने 1541 में जो था ये बंद कर दिया था, और इसके लिए भी एक पेशन गोई है खुदा की। और जो हिजकिय्याह नबी की मार्फत कही गई है कि तब वो मुझको मकदिस के बैरूनी फाटक की राह से जिसका रुख मशरिक की तरफ है वापस लाया, और वो बंद था, और खुदा ने मुझे फरमाया कि ये फाटक बंद रहेगा और खोला ना जाएगा, और कोई इंसान इससे दाखिल ना होगा, चूंकि खुदावंद इसराइल का खुदा इससे दाखिल हुआ है, इसलिए ये बंद रहेगा। तो ये है जी इस दरवाजे के लिए पेशन गोई। अच्छा, अब हम देखते हैं कि जो खैमा इज्तिमा का दरवाजा था उसमें जो थे ना वो 3 तरह के रंग इस्तेमाल हुए थे, और हम इन रंगों की जो है ना वो डिटेल देखेंगे कि ये आसमानी था, और फिर अर्गवानी था, और फिर सुर्ख रंग था। तो जो सबसे पहले आसमानी रंग को देखते हैं हम कि आसमानी रंग बेसिकली खुदा के घर को जाहिर करता है, जहाँ पे उसका तख्त है। और खुदावंद ने भी कहा है कि आसमान मेरा तख्त है और जमीन मेरे पाँव की चौकी है। और खुदा ने जब सबसे पहले पैदा किया तो तब भी खुदा ने खुदा में आसमान और जमीन को ही पैदा किया था। और आसमान के लिए जो इब्रानी वर्ड यूज है वो है शमाइम, ठीक है, जो प्लूरल है, जो जमा को जाहिर करता है, हीम है इसके साथ लगा हुआ। और इस वर्ड के तो ये जाहिर करता है कि आसमान जो है वो एक से ज्यादा है डेफिनेटली। और ये जो हम आसमान देखते हैं ये तो हमें दिखाई देता है ये पहला आसमान है, और इसकी हमें वेरिफिकेशन मिलती है करंथियों के खत में। पौलुस रसूल कहते हैं मैं मसीह में एक शख्स को जानता हूँ, 14 बरस हुए वो यकायक तीसरे आसमान पर उठा लिया गया। तो लिहाजा आसमान 3 या 3 से ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन अभी तक जो नॉलेज है हमारा बाइबल के मुताबिक वो 3 का जिक्र है, बताता है। अच्छा, लेकिन आसमान जो है खुदा के तख्त वहां पे है, ठीक है। ये जो सारा हैकल है और खैमा इज्तिमा ये सारा कॉपी है जो आसमान पे मौजूद है। तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट जो है सुर्ख रंग, सुर्ख मैरून या जिसको खून का रंग भी कहा जा सकता है, और इंसान के खून का रंग बिल्कुल ऐसा ही है। और आदम का नाम और जो खून में है ना उसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। और इब्रानी में आदम का मतलब जो है वो इंसान है, ह्यूमन काइंड के तौर पर इस्तेमाल हुआ है, ह्यूमन बीइंग कह लें, ठीक है, ये है। और जहाँ पे हा एडम यूज हुआ है, दा
دا مین کا ایک ہی ہے ٹرانسلیشن، اور وہ انسان، تو اس کو اس طریقے سے بھی استعمال کیا. لیکن اگر ہم اس کا روٹ ورڈ دیکھیں نا کہ یہ نکلا کہاں سے، تو وہ ہے ایڈوم، ٹھیک ہے، جس کا مطلب ہے لال یا سرخ، ٹھیک ہے. اور یہ ایڈوم وہی ہے جو ورڈ اسو کے لیے بھی استعمال ہوا تھا، ٹھیک ہے. اور وہاں پہ کہا گیا تھا اس کا رنگ سرخ تھا، اور اس لیے اس کو ایڈوم بھی کہا جاتا تھا. اور اسی کی نسل آج تک بھی ایڈومنائٹس جو ہیں، جس کا بائبل میں بھی ذکر ہے اور آج کی تاریخ میں بھی موجود بھی ہیں. اور دوسری بات ہے کہ عبرانی میں جو خون ہے اس کو ڈیم کہتے ہیں، DAM. سو بتانے کا مقصد سارا یہ کہ یہ سارے ایک ہی فیملی ورڈز ہیں، اور جو آدم کا روٹ ورڈ ہے وہ بلڈ سے ہے، تعلق رکھتا ہے. تو جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ خون اور آدم بیسیکلی ایک ہی چیز ہے، کیونکہ خون میں زندگی ہے، اور خون کے بغیر کوئی انسان زندہ نہیں رہ سکتا. اور سائنس بھی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ خون کے تھرو سارا آکسیجن اور پروٹین جاتی ہیں اور آکسیجن مہیا ہوتی ہے. اور بائبل بھی ہمیں یہی بتاتی ہے، کیونکہ جسم کی جان جو ہے وہ اس کا خون ہے جو اس کی جان کے ساتھ ہے. یعنی کہنے کا مطلب سارا یہ کہ خون میں جو ہے وہ زندگی ہے. اور اسی لیے کہا گیا کہ اگر تمہارے گناہ قرمزی ہو، خون کی طرح بھی گاڑے ہوں، وہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے، اور ہر چند وہ ارغوانی ہو تو بھی ان کی مانند اجلے ہوں گے. شکر ہو خدا ان کا. اچھا، اب ہم دیکھتے ہیں تیسرا رنگ جو ہے ارغوانی. ارغوانی رنگ جو ہے وہ بادشاہت کو ظاہر کرتا ہے، ٹھیک ہے جی. اور یہ دو رنگوں کے ملاپ سے مل کر بنتا ہے، اور وہ رنگ نیلا اور لال ہے، ٹھیک ہے. اور یعنی کہ نیلا رنگ جو ہے وہ ہم سب جانتے ہیں آسمانی ہے، اور لال رنگ آدم کا رنگ زمینی ہے، ٹھیک ہے. دوسرے لفظوں میں یسوع مسیح بھی ہے یہ، ٹھیک ہے، جو آسمانی بھی تھا اور جو زمینی بھی تھا. آمین. اور ہم گناہ گاروں کے لیے وہ آسمان سے جو تھا وہ زمین پر آیا، اور ہمیں بھی یہی سبق دیا کہ جیسے اس نے زمین پر رہتے آسمانی زندگی گزاری، ہم بھی آسمانی زندگی گزاریں. اور پھر ہی وہ وارث کے جو ہے نا ہم حقدار بن سکتے ہیں، ہم حصہ بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور رائلٹی کا جو رنگ ہے وہ ارغوانی، وہ نیلے اور لال سے مل کر بنتا ہے، ٹھیک ہے. زمینی تو ہم ہیں ہی، لیکن جب ہم آسمانی زندگی خدا یسوع مسیح کی بتائی ہوئی اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، تو پھر یہ ہے کہ ہم اس کو ہم بادشاہی کے جو ہے نا وہ وارث بنتے ہیں. اور بڑی خوبصورت آیت ہے ایک جو مجھے بھی بڑی پسند ہے. کہا گیا ہے اگر فرزند ہیں تو وارث بھی ہیں، یعنی خدا کے وارث اور مسیح کے ہم میراث، بشرط کہ اس کے ساتھ دکھ اٹھائیں تاکہ جلال بھی پائیں. سو یہ بات بڑی ضروری ہے میرے بہنوں بھائیوں کہ ہمیں دکھ اٹھانا ضرور ہے، جلال ہم پھر ہی پائیں گے، ٹھیک ہے. اپنی صلیب ہم نے اٹھانی ہے، ٹھیک ہے. خداوند کے حکموں کو ماننا ہے، تو اس پر عمل کرنا ہے. پھر ہمارا ایمان جو ہے وہ مردہ نہیں ہے، پھر ہم زندہ ہیں بیسیکلی. پھر ہی ہم ٹرانسفارم ہوتے ہیں جب خداوند کے باتوں پر ہم عمل کرتے ہیں. تو یہ ہے ارغوانی رنگ. اور اس کے بعد جو ہے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ دروازہ جو ہے نا وہی ہمیں لے کر جاتا ہے، اور یہی انجیل کی خوشخبری بھی یہی ہے. اور یہ آج کا پیغام جو دروازے کا پیغام ہے وہ غیر مسیحوں کے لیے بھی ہے، اور انہی کے لیے خاص طور پہ، اور ان کے لیے جو مسیح تو ہیں لیکن نامی ہیں، جو مسیح گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں لیکن وہ اس دروازے سے داخل نہیں، انہوں نے خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ نہیں ایکسیپٹ کیا، انہوں نے بپتسمہ نہیں لیا، اور وہ پورے طور پر جو ہے پاک مکان میں داخل نہیں ہوئے، وہ ہولی کمیونین نہیں لیتے، اور وہ جو ہے خداوند کے باقی جو ہے خون اور بدن میں شریک نہیں ہوتے. سو ان کے لیے یہ آج کا پیغام ہے. اور میرے بہنوں بھائیوں، اگر آپ کسی اور راستے پہ ہیں، ٹھیک ہے، تو میں آپ کو 100% بتا سکتا ہوں کہ وہ راستہ زندگی کی طرف نہیں لے کے جاتا، وہ راستہ آپ کو ہلاکت کی طرف لے کے جائے گا. اگر زندگی کی طرف کوئی راستہ لے کر جاتا ہے تو وہ مسیح خداوند ہے، جس نے خود کہا ہے کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا. سو اگر ہمیں جانا ہے تو وہ مسیح کے تھرو ہی جانا ہے. سو میری طرف سے اور پاکستانی کرسچنز وائس فار اسرائیل کی طرف سے آپ سب کو بہت بہت برکت ملے، اور پلیز اس پیغام کو دوسروں تک بھی پہنچائیں اور برکت کا سبب بنیں. گاڈ بلیس یو. آمین.